अस्सलाम वालेकुम जी कि तुम मेरे को जानते हुए राना असने सारे दे पे यूट्यूब चैनल जिंदगी रखना ते आज मैं वेना पिया लोधरा छोड़ा लोधरा हाँ छोड़ा मेरे को मामू छोड़ा आज समय दे पे लोधरा असलम भाई दा काम आई थोड़ा इलेक्ट्रिशियन दा सामान चाहना है आज मैं वाल दुकान बंद कर रखी है मैं के जोल वाल साहब आज रोजा डोजा है सारे मुबारक ते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो ते खुशखबरी में अपना मोबाइल के अंदर दे देखो वीडियो इन मोबाइल पे ना लेके ओपो ए1 के आज किदम होन से नाल पहले का है दुकान से मैं तो चलाऊंगा कि मोबाइल के ना ते समय ते पे हैं लोधरा तक दिखे सो गया साउथा ऑन द वे रोड पर क्या है वाओ सारे रोड तो खड्डे जोर देन धक्के लाग दे मैं आज मैं रोता हूँ रखा कना कल रोजा रखा ही रात महीना वाल अफ्तारी वाले पानी ज़्यादा पी के दाई उन्हें वजह तो ना थोड़ी तबीयत मेरी खराब थी गई दे होने वाला फर्ज रोजा रखे सा उन्हें बाद वाल देखो क्या थी ने सारे ना लेकिन वाल भी होता है रोड तो बनया हुआ है लेकिन दिल निकलना पिया के असा भी कोई परे बनो या कहीं करो लेकिन छोड़ो आज साने बहन लोधरा ने मेरे फैन आ बजो ये चीज चाचे की वीडियो बनाई है अगर देखो ये देखो सही सामने पता नहीं क्या वो बन रहा पे सही ये देखो लोधरा 22 किलोमीटर है लेकिन सुबह बाद 5 किलोमीटर है मम रोड तो बढ़िया बेतवारी है यो अगा खराब है अगा माल खराब है ऐसे ही तरीन लेना बाग है जंगीर खान तरीन का बाग है व्यूज चेक करो कमाल आम लगते पे आम खास हैं तो ही खास हैं बच्चे काम कर रहे हैं सामने थाना है मम थाना नहीं है हाँ ये उन्होंने है चौकी वो चौकी है सामने ऐसा हम पहुंच चुके हैं लोधरा फाटक दे डबल फाटक दे ऐसा पहुंच चुके हैं लोधरा डबल फाटक दे हम लोधरा वहाँ गाड़ी है देखो वाल क्या बनता पे ऐसा ओ देखो सामने क्या है लोधरा शहर में होने वाले हैं असा लोधरा शहर है जो इंटर थी चुके हैं काम में जरा वो काम करे हैं सब केरा काम आई असा हम पहुंच चुके हैं लोधरा डाकखाना पहुंच चुके हैं किधर सामने वाली लोधरा जी फैसल मस्जिद है एक इस्लामाबाद है एक लोधरा है फैसल मस्जिद लोधरा शहर चेक करो सामने एम्बुलेंस ऐसे मेन बाजार है एक म्यूनसिपल कमेटी लोधरा बनने पर
ڈے اتنا سامنے سارا چلان کٹی جائے او سائیں موٹر سائیکل والا شکر ہے بچا کے دے سی شکر ہے اتنا احسان ہے اولا ہاں اسلم بھائی گنا آیا جرا سامان وہ گھندے پنے یہ دیکھو پکھے آنے دکان بیٹھے ہیں تو سامان گھنا آیا تو فینلی ہم نے اساں سامان گھن کے دے چیک کرو ہوں ویندے پہ پیٹی شیٹی سامان بھی ہے ہوں ویندے پہ گھر دکان دے میں دکان دے ویسا دے چاہے سامان بنی ویندے ہیں تڑپتا ہے ہوں کیا کمیں آپ ہیں دو دل آدھی رمضان شریف رمضان اچھا مار آج میں روزہ کہن رکھا ہو ایک روزہ جانے دیا کو ہے دیا کو ہے میں خدا کہنے تڑپتا ہے یہ دل میرا گھر ویندے پیسے اے محل چ ویسی اے کہ لودراں جو نکتے وینے ہیں تڑپتا ہے یہ دل میرا اوئے ہوئے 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 اور مرے آنٹی بیچا گیا استغفراللہ دے فینلی ایسا ہون وینے پہ گھر دے گھر وائن دے دکان دے وینے پہ دکان دے ویسوں وال تک رسے سامان گھنن آئے ہو سامان گھن کے دے اور گھر وینے پہ لوگ رہے ہیں جو ڈبل پھاٹا کو نکل چکے ہیں دے آج دی ویڈیو جاسا کرنے آئے تھے ہیں میں یہ دیکھتا آپ کو سارے لودراں دے بہت چنگا لگیا ہو سی اگر چنگا لگے دا کمنٹس کر ضرور دسے سو تو میرے چینل کو نویں جڑے ہیں وہ سبسکرائب کر دے پھرا بال مل سو نیکسٹ ویڈیو تب تک کے لیے اللہ حافظ